हेलो, ये डिबेट कंपटीशन है, ये क्या हो रहा है? शुराइम मुश्तबा हैं जी एसएमएस आगा खान स्कूल से, वहाद जैदी हैं सेंट माइकल से, अब्दुल मोइज़ हैं जामियातो अनवर से। तुम हो एक जिंदा और जावेद रिवायत के चिराग। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तैयार हैं आप? जी बिल्कुल। वाह वाह वाह। छोटे छोटे चिराग। डिबेट आज सुननी है हमने जी जी। और देखिए इन बच्चों का भी मुकाबला बड़ों से, ये कैसी कमाल की बात है। लड़ना है? नहीं नहीं? अरे मतलब जिंदगी का हिस्सा है हार जीत तो बस। अरे यार क्या बात और है। आज आपने जीतना है। वो जो जिंदगी का हिस्सा है ना, हार और जीत, उसमें से उसमें जीत वाला हार हिस्सा। निकाल के जीत वाला हिस्से में आज आपने हिस्सा लेना और फिर उस हिस्से में और जीत के अपनी गले में हार इंशाल्लाह। पहनना है। ठीक है, शुरू करें। विश यू ऑल द बेस्ट जी, बिस्मिल्लाह। शबे जुल्मत में रोशनी फैलाते जुगनुओं का हौसला, सुबह की पहली नवीद है सदर अली वकार। गुलामी की कोख से जन्म लेने वाला हुर ये जानता है कि आफताबे आज़ादी की किरण इसी आसमान से फूटेगी और इसी अज़्मे मुसम्मम को पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए अपने लहू का आखिरी कतरा तक निछावर कर गया। उसके तैयार करदा गोरीला सिपाही नंबर 1 कहलाने वाली फौज के लिए परवानाए अदल साबित हुए और उनकी लाशों से सवेरे का सूरज तराशा। वो रिवायत का रोशन चिराग ची गवैरा सदर अली वकार, जिसके लहू से जलने वाली शमए बगावत आज भी तारीख के दरीचों में रोशन है। हर दौर में हर हाल में ताबिंदा रहूंगा, मैं जिंदा और जावेद हूँ पाइंदा रहूंगा। तारीख मेरे नाम की ताजीम करेगी, मैं तारीख के औराक में आइंदा रहूंगा, मैं तारीख के औराक में आइंदा रहूंगा। रिवायत का चराग रोगन के बजाय खून पसीने से रोशन होता है सदर अली वकार कि चराग नाना के दीन की खातिर रेगे करबल को अपने लहू का तकद्दुस बख्शने वाले हुसैन इब्ने अली, जो हुसैनियों के लिए जिंदगी का इख्तियारा है। चराग इमाम अहमद बिन हंबल, जो आज भी अहलियाने हक के दिलों में निदाए हक की सूरत जिंदा है। चराग जॉन ऑफ आर्क, जो तारीख़े मगरिब में दहशत की सूरत जिंदा है। चराग तख्ते-ए-दार पर अनल हक की सदा बुलंद करता मंसूर इब्ने हल्लाज, जो अपने लहू के एक एक कतरे के टपकने में जिंदा है। चराग गरीबों और मुफलिसों का मसीहा अब्दुल सत्तार ऐदी, सैकड़ों फलाही इदारे और लाखों यतीम बच्चों के सहारे की सूरत जिंदा है कि तुम हो एक जिंदा जावेद रिवायत के चराग, कि तुम हो एक जिंदा जावेद रिवायत के चराग। तुम कोई शाम का सूरज हो जो ढल जाओगे, तुम कोई शाम का सूरज हो जो ढल जाओगे। शुक्रिया। शुक्रिया। भाई को उतारो उनको। अच्छा उतर गए जी। आहिस्ता आहिस्ता ये मुकाबला आगे बढ़ रहा है और वहाज जैदी होंगे अब हमारे साथ। वहाज जैदी सेंट माइकल स्कूल से हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। रिवायात वही जिंदा व जावेद होती हैं जो चराग से चराग जलाने का हुनर जानती हों, फिर चाहे वो नारे नमरूद में बेखौफ खतर कूदते इश्क की रिवायत हो या तस्लीम और रज़ा की छुरी तले बाप के हाथों बेटे की कुर्बानी की रिवायत। रिवायत फिदाकारी चराग जंग बदर के 313 सहाबी, रिवायत मेहमानदारी चराग मदीने के अंसारी, रिवायत आम मुआफ़ी चराग ज़बान रिसालत पे बयान तुरका, रिवायत नामूस रिसालत पे जानिसारी चराग गाजी अलमदीन शहीद का जज्बा, रिवायत दोस्तों का प्यार चराग यार गार, रिवायत उल्फत सरकार चराग वैसे करनी का प्यार, रिवायत सखावत चराग हसन का दस्तखान, रिवायत शहादत चराग नौके नेज़ा पर बुलंद कारिए कुरान, रिवायत शजात हो तो चराग हैदर करार और रिवायत
वाहिद फसाद हो तो बिनते अली विरासत सलूनी की हकदार। मगर सदर अली वक़ार आज मादियत की खिड़की में इस्तादा रिवायत कहन के चिराग की लो फड़फड़ा रही है, जिनकी रिवायत वातसिमु बिहब्लिल्लाहि जमिअन वला तफरकू थी, वो फिरका वारियत के नाम पे बस्तियां जला बैठे। जिनकी रिवायत इल्म व अमल थी, वो मदरसों को पमे उड़ा बैठे। जिनकी रिवायत बेटियों से प्यार थी, वो उन्हीं बेटियों को वनी और कारोकारी के नाम पर लुकमाए अजल बना बैठे। जिनकी रिवायत गैरों को गले लगाना थी, वो कभी मोहम्मद अफजल तो कभी प्रियंका कुमारा को जला बैठे। जिनकी रिवायत शर्मो हया मयारे निस्वानियत थी, वो मेरे कानों में कोका, मुंह में सुट्टा, लबों पे स्माइल और हाथ में मोबाइल लिए अम्मा देख तेरा मुंडा बिगड़ा जाए पर टिकटॉक बनाकर अखियार की तहजीब अपना बैठे। मगर सदर अली वक़ार रिवायात तो आज भी सदा दे रही है, अपने मरकज से अगर दूर निकल जाओगे ख्वाब हो जाओगे, अफसानों में ढल जाओगे, अपनी मिट्टी ही पे चलने का सलीका सीखो, संगमरमर पे चलोगे तो फिसल जाओगे। तुम हो एक जिंदा जावेद रिवायत के चराग, तुम कोई शाम का सूरज होके ढल जाओगे, तुम कोई शाम का सूरज होके ढल जाओगे। शुक्रिया। शुक्रिया। एक बात है यार, बच्चे टाइम में ख़त्म कर रहे हैं, ये बड़े नहीं कर पा रहे होते, ये बच्चे कर रहे हैं, ये सीरियसली बड़ी अच्छी। मैं सही बता रहा हूँ। बड़े जो है ना वो 10-12 सेकंड ऊपर ले जाते हैं, ये बच्चे एग्जैक्ट 2.5 मिनट में टक ख़त्म। जी सीखो बड़ों कुछ बच्चों से। अब्दुल मोइस साहब हमारे साथ हैं जामियातुल अनवर से। अरे जनाब क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। जी बेटा बिस्मिल्लाह। तुम पत्थर खाकर दुआएं देने वाले नबी की उम्मत हो, तुम्हारी रिवायतों के बानी दो जहानों के लिए रहमत कहलाने वाले नबी हैं। सो जब रिवायत की इब्तिदा खुदा के चुनीदा बंदे से हो तो वो रिवायतें कैसे ख़त्म हो सकती हैं सदर अली वक़ार? कि तुम्हारी रिवायत में दुश्मन के साथ हुस्न सलूक शामिल है, जो दौरे नबवी से अभिनंदन के साथ रवा सलूक तक कायम है। सो तुम हो एक जिंदा जावेद रिवायत के चिराग। तुम 1000 के मुकाबले में 313 बहनों में ज़ैनब व फातिमा बिनते अब्दुल्ला, माओ में बेटों को बेटा, जान खिलाफत पर दे दो जैसे नारे सिखाने वाली, और मर्दों में खालिद इब्ने वलीद से लेकर जलालुद्दीन खारजम तलक 60,000 के मुकाबले में 60 और कई हजार के मुकाबले में 72 ही मैदान में उतर जाने की रिवायत रखने वाले, जंगे आज़ादी 65 की जंग और अफगानिस्तान में इसी रिवायत को कायम रखते हुए बेसरो सामानी में दुश्मन से बरसरे पैकार हो कि तुम्हारे असलाफ में खुद को भूखा रखकर दूसरों को खिलाने वाले लोग शामिल थे, और तुम इसी रिवायत को जिंदा रखते हुए अल खिदमत, बैतुल सलाम, पाक एड जैसे रिफाई इदारों के जरिए पाकिस्तान के सैलाब से लेकर तुर्की के ज़लज़ले तक हर जगह खिदमत में नुमाया रहते हो कि तुम कैदियों के भी 10-10 बच्चों को तालीम के बदले रिहाई दिलाने की तारीख रखने वाले, आज कभी अहमद नवाज की सूरत ऑक्सफोर्ड स्टूडेंट यूनियन के सदर बनकर, तो कभी ज़ारा डार की सूरत पूरी दुनिया में अव्वल आकर रिवायत तालीम को जिंदा रखने की कोशिश में मसरूफ हो कि तुम उम्मीद हो, आरज़ू हो, अपने अजदाद की रिवायत के बानी हो, और सदर अली वक़ार तुम हो एक जिंदा जावेद रिवायत के चिराग। तुमने मेहनत से सींचे मेरी तकदीर के बाग, तुमने मेहनत से हैं सींचे मेरी तकदीर के बाग। शुक्रिया। तीनों बच्चों से दरख्वास्त है कि आ जाएं। माशाल्लाह ये अच्छा है भाई। वाज भाई साथ में शुरैम को भी लेकर आए, बहुत अच्छी बात है भाई। तीनों बड़े ज़बरदस्त हैं। अब चूंकि मुकाबला ऐसा है
تو کیا کہہ سکتے ہیں؟ یہ تو کوارٹر فائنل ہی ہے نا. آج کل بھی کوارٹر فائنل ہے, کل سیمی فائنل ہے, تو آج آخری کوارٹر فائنل تھا. جی OMG. تو پہلا سیمی فائنلسٹ کون ہے یہ دیکھنا ہے. کون ہے سیمی فائنلسٹ, کون ہے سیمی فائنلسٹ؟ جی آغا صاحب بسم اللہ جناب، کیجیے. آج کا مقابلہ جب سے ہم نے 2023 کی رمضان ٹرانسمیشن رمضان میں بول کنڈکٹ کر رہے ہیں, ہم تقریریں سن رہے ہیں, آج کا مقابلہ سب سے بہترین مقابلہ تھا. واہ. ایک ایک مقابل شاندار بلکہ جاندار, اور اس نے اپنی جگہ بنائی ہے یہاں پر نمبرز میں بھی اور میرے دل میں بھی. آپ تینوں بہت شاندار ہیں, اور مجھے آج واقعتاً دکھ ہو رہا ہے کہ مجھے کسی ایک کا رزلٹ کمپائل کر کے ان کے حوالے کرنا ہے. یہ میرے لیے سب سے زیادہ تکلیف دہ بات ہے, اس لیے کہ میں چاہتا تھا کہ یہ تینوں آوازیں جو ہے وہ فائنل میں گونجتی, کیونکہ آپ تینوں فائنلسٹ ہیں, آپ تینوں میرے نزدیک فائنلسٹ ہیں. میں پہلے مقرر پر آؤں تو پہلے مقرر نے آ کر جب گفتگو کی تو اس میں ایک لفظ آپ نے کہا کہ حر, آپ نے مثال دی کہ حر کیسے قائم ہوئے اور انگریز دور میں. تو حر بیٹا کسی ایک شخص کا نام نہیں تھا, وہ ان کے پیروکاروں کو کہا جاتا تھا حر. ان کا اپنا نام سوریا بادشاہ تھا, تو بہت عظیم و شان شخصیت ہے, ان کا نام سوریا بادشاہ لینا چاہیے تھا. پھر آپ نے دوسرا کہا منصور ابن حلاج, تو بیٹا یہ منصور ابن حلاج نہیں ہے, ان کا نام تھا حسین بن منصور. حلاج ان کا سر نیم ہے, تو منصور تو ان کے والد کا نام تھا. پھر اس کے بعد دوسرے مقرر آئے اور انہوں نے آ کر کہا تسلیم و رضا. مجھے اتنا اچھا لگا کہ رضا نہیں کہا آپ نے, رضا کہا, مجھے آپ پہ بہت پیار آیا. پھر تیسرے مقرر آئے تو انہوں نے کہا خارزم. آپ نے اس واؤ کو نہیں پڑھا, مجھے بہت اچھا لگا کہ آپ نے اسے نہیں پڑھنا تھا. پھر آپ نے کہا اجداد کی روایت کے بانی. بیٹا اجداد کی روایت کا بانی کوئی نہیں ہو سکتا, پیرو ہو سکتا ہے, پیروکار ہو سکتا ہے, فالوور ہو سکتا ہے, لیکن مجموعی طور پر تینوں تقاریر میں میں تلفظ کی, ادائیگی اور آپ کے ڈکشن, پروننسیشن یا پھر آپ کے زیر و بم کی کوئی واضح غلطی نکالنے میں قطعاً کامیاب نہیں ہوا. آپ تینوں بہت بہترین مقرر ہیں. میں نے آپ کا نتیجہ مرتب کر کے مدثر اقبال کو دے دیا ہے, لیکن آج میں واقعی بہت دکھی ہوں کہ آپ میں سے کوئی ایک آگے جائے گا. مجھے بہت تکلیف ہے اس بات کی, بہت تکلیف ہے. سب سے پہلے تو میں یہ بتاؤں کہ آج ہائیسٹ مارکس ہیں. جی آج ہائیسٹ مارکس ہیں فیصل آج صاحب. تک جتنے ہم نے مارکس جی دیے. آج تک, اور آج جتنی خوبصورت تقاریر نہیں ہوئی ہیں, اور تینوں نے بہت اچھی تقاریر کی ہیں, اور میرے لیے بڑا مشکل ایک فیصلہ, لیکن جو ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں بڑوں کو کہ آپ یہاں لڑکے, یہاں گرے, یہاں آپ آئے, آج وہ تو یہاں تھا ہی نہیں. ایسا کچھ نہیں, اور بالکل تھا ہی تلفظ میں آپ کو بتاؤں, تلفظ میں آغا صاحب نے کبھی بہت بھی دل کھول لینا, فیصل صاحب تو صرف 7 نمبر دیتے ہیں, اور آج تلفظ میں آغا صاحب جیسے کنجوس آدمی نے 8 نمبر دیے ہوئے ہیں. 10 میں سے 8. 10 میں سے 8 نمبر. آغا صاحب 6 سے, بہت کچھ لوگوں کے 7 نمبر ہیں, کیونکہ میرے پاس تو دونوں ریزلٹس ہوتے ہیں, تو میں وہ دیکھتا ہوں, میرے نمبر زیادہ ہمیشہ ہوتے ہیں, آج آپ کے نمبر مجھ سے زیادہ ہیں. یہ ریزلٹس ہے بہرحال. لیکن ایک قطع کلامی ایک جملہ کہوں گا, میں جب اسکول میں ہوتا تھا اور اگر فرسٹ آ جاتا تھا تو میں دیگر کلاسز میں جا کر دیکھتا تھا کہ وہاں جو فرسٹ آئے ہیں ان کے مارکس مجھ سے زیادہ تو نہیں ہے, تاکہ میں یہ دعویٰ کر سکوں کہ میں پورے اسکول میں سب سے زیادہ مارکس لینے والا آدمی ہوں. تو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ میں مسلسل تمام رمضان ٹرانسمیشن میں ہونے والے تقریری مقابلے دیکھ رہا ہوں, آپ جیسے مقرر کہیں بھی نہیں آئے. یو آر دا بیسٹ, سب سے بہترین, سب سے بہترین مقرر ہیں آپ تینوں. اور لیکن بس وہ سب سے مشکل کام جو مجھے آپ دے دیتے ہیں وہ یہ ہے کہ رزلٹ کا. اچھا یہاں جب تیسرے نمبر سے شروع کیجیے. جی میں تیسرے نمبر سے شروع کرتا ہوں, لیکن میں ایک چیز آپ کو بتاؤں, جب آپ ڈیکلیمیشن کر رہے ہیں تو اس فریم ورک میں رہتے ہوئے آپ نے کہاں, کدھر, کیسے, اوپر نیچے تھوڑا سا ہونا ہے. تو آپ کی کانٹینٹ بہت اچھا تھا تینوں کا, پروننسیشن کی غلطیاں بھی کوئی نہیں, مطلب وہ ایک کا دکا ہلکا سا, اور اس میں بھی نمبر کو آدھے کو رکھتے ہیں ہم. پروننسیشن کی غلطی نہیں ہے, وہ ناموں کی غلطی تھی بس, وہ بھی مواد میں آیا. جا. اور ڈیلیوری میں آ کے کہ آپ نے ڈیکلیمیشن کرنا کیسے ہے, یہ تھا. اس میں کون کدھر کتنا ہوا ہے, کون کیسے اپنے ایک فلو میں ہوا ہے, کس نے ڈیکلیمیشن کے اسلوب کو رکھا,
کہ میں پہلا پیرا کر رہا ہوں تو مجھے آگے کیسے کرنا ہے, ٹاپک کو اس طرح کیسے کرنا ہے, اس پر 1 نمبر کا فرق ہے اور بہت مشکل ہو رہا ہے. 1 نمبر کے فرق سے تیسری پوزیشن پر آج ہمارے ساتھ ہیں شرائم مجتبیٰ. آج تیسری پوزیشن انہوں نے حاصل کی ہے اور پہلی اس کو دے دیں. جی میں 1 منٹ میں بات کرتا ہوں, آپ جلدی کر لیں. اور دوسری پوزیشن آج جو ہے وہ بہت ہی کلوز مارجن میں عبد المعیز ہیں اور آج کے ونر جو ہیں وہ وہاج زیدی ہیں. اگلے مرحلے کے لیے آپ وہاج کوالیفائی کریں گے. آپ کی ڈیلیوری جو تھا اور کانٹینٹ کو جو پیسز کر کے آپ نے 2.5 منٹ میں وہ کیا ہے اور اتفاق سے میں نے 2 منٹ میں مبہوت ہو گیا تھا, میسمرائز ہو گیا تھا. میں واقعی جو ہے نا وہ آپ سے محبت کا اظہار کر رہا ہوں. بہت اچھے مقرر ہیں, بہت اچھے مقرر ہیں. آپ بھی بہت اچھے مقرر ہیں. اور معیز آپ تو شرائم آپ تو ہیرو ہیں نا ہمارے. ہاں اچھا معیز آپ کے پاس تو جو لہجہ ہے نا جہاں سے آپ ابتدا کرتے ہیں ایسے لگتا ہے the گریٹ ایکٹر علاؤدین بات کر رہے ہیں. اتنا دھیمے انداز سے آپ اٹھتے ہیں, ٹھیک ہے نا, بہت خوبصورت, بہت خوبصورت. آپ کا اپنا انداز ہے اور جدا گانا ہے, آپ کسی کی نقالی نہیں کرتے, آپ کا اپنا رنگ ہے جناب. تو آج جو ہمارے 2 رنرز اپ ہیں ان کے ساتھ 6 ضبط کے گفٹ ہیمپرز جائیں گے اور کنگریچولیشن, بہت بہت مبارک آپ کو. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ, آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. اور کل سیمی فائنل ہے انشاءاللہ, تو اور ذرا تیاری کرتے ہیں. پہلا ان کے افطار کا وقت ہو گیا بھائی, ہمارے تو عالم کے بول کا ہو گیا. آئیے پورا سال انتظار تھا مجھے اس رمضان میں. 30 دن 6 ٹیمز, 12 کنٹیسٹنٹس اور کیش کا پاؤ. اب گیم وہ ہوگا جسے آپ کا نہیں ہے, جس میں جو کرنا تھا کر لیا. لاکھوں عوام کو دینے کا ذمہ ان میں حصہ. شور گونجے گا ہر گلی نکڑ اور دکان. رمضان لیگ بنے گی آپ کی پہچان. نعرہ لگے گا تو پارا چڑھے گا. گیم شو ایسے چلے گا. رمضان لیگ روزانہ شام 7 بجے صرف بول انٹرٹینمنٹ پر. بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں.